अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लौंग हाशमे को बेहतर बनाता है और पेट में जलन और गैस की तकलीफ कम करता है। इसके अलावा लौंग गले की खुश्की और खराश को दूर करने में मददगार साबित होता है। लौंग मुंह की बदबू को दूर करने और मसूड़ों को सेहतमंद रखने में भी मौसर है क्योंकि इसमें जरासीम कश खसूसियात पाए जाते हैं। माहिरीन का कहना है कि सर्दियों में चाय में लौंग शामिल करने से जिस्म को सुकून और ताकत दोनों मिलती है और ये सेहत के लिए भी इंतहाई फ़ायदेमंद है। एक यहूदी लड़का जिसका घर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के करीब ही था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के छोटे छोटे काम करता, आपके लिए वज़ू का पानी लाता, आपके घर के बाहर या मस्जिद में जाने लगते तो आपके नालैन मुबारक सामने रख देता। किसी को पैगाम देना होता या किसी को कोई चीज़ देनी या लेनी होती तो ये भाग कर जाता और आपका काम कराता। एक मर्तबा वो यहूदी लड़का बीमार हो गया और कई रोज़ तक आपने खिदमत के लिए ना आ सका। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुलाहिज़ा फरमाया कि वो लड़का जो सुबह शाम आपकी खिदमत में हाजिर होता था चंद दिनों से नज़र नहीं आ रहा। इसके बारे में मालूम करवाया कि वो कहाँ है। आपको बताया गया वो तो बीमार है, अपने घर में बिस्तर पर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मालूम हुआ कि उनका छोटा सा खादिम बीमार है तो उसकी इयादत करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके घर तशरीफ ले गए। अल्लाह के रसूल जब उसके घर पहुंचे तो उस यहूदी लड़के का बाप भी घर में मौजूद था। वो लड़का चारपाई पर लेटा हुआ था। अल्लाह के रसूल उसके सिरहाने बैठ गए, उसे शफकत भरी निगाहों से देखा, उसका हाल पूछा। कुछ देर बाद आपको महसूस हुआ कि उस बच्चे का आखिरी वक्त आ चुका है। इस पर निज़ा का आलम तारी है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि ये लड़का दुनिया से जा रहा है, हो सके तो इसे अज़ाब जहन्नुम से बचाने की कोशिश की जाए। चुनांचे उसकी ज़िंदगी का चिराग गुल होने से कबल अल्लाह के रसूल ने उस लड़के को मुखातिब किया और फरमाया, ए बच्चे, ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो। उस लड़के ने जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ सुनी तो आंखें खोलकर आपके रुख अनवर को देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे फरमा रहे थे कि कहो, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व इन्नी रसूलुल्लाह। उस लड़के ने अपनी करवट बदली, अपने चेहरे को अपने करीब खड़े वालिद की तरफ किया और सवालिया नजरों से वालिद की तरफ देखने लगा, यानी इजाजत तलब करने लगा। उसका बाप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान न लाया था, मगर वो जानता था कि ये सच्चे नबी हैं। अपने बेटे से कहने लगा, अबुल कासिम की बात मान लो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कह रहे हैं उस पर अमल करो। उसके बाप ने जैसे ही इजाजत दी उस लड़के के होंठों से आवाज आने लगी, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। इधर उसकी ज़बान से ये कलमात निकले और उधर उसकी ज़िंदगी के बकिया लम्हात तेज़ी से ख़त्म होने लगे। उसने चंद आखिरी सांसें लीं और इस दार फ़ानी से रुखसत हो गया। अल्लाह के रसूल उसके घर से बाहर तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत मुतमईन थे, अल्लाह की हम्द और तारीफ़ बयान कर रहे थे और फरमा रहे थे, उस अल्लाह का शुक्र है जिसने मेरी वजह से इस लड़के को जहन्नुम की आग से बचा लिया। सेहत के इशारे जिन पर गौर करना ज़रूरी है, इन इशारों पर गौर ज़रूर करें जो आपका जिस्म दे रहा है। कानों में सीटी बजना हाई ब्लड प्रेशर की अलामत है। उंगलियों का सुन्न होना विटामिन बी की कमी की अलामत है। सर दर्द पानी की कमी की अलामत है। मीठा खाने की ख्वाहिश मैग्नीशियम की कमी की अलामत है। बदबूदार सांस मैदे के मसाइल की अलामत है। ज़्यादा बाल झड़ना आयरन की कमी की अलामत है। बार बार जमाई आना ऑक्सीजन की कमी की अलामत है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैं जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई हदीस सुनता था तो अल्लाह ताला जैसे चाहता था मुझे उससे फ़ायदा पहुंचाता था, और जब कोई दूसरा शख्स मुझसे नबी की कोई हदीस बयान करता तो मैं उससे उस पर कसम लेता, जब वो कसम खा लेता कि ये हदीस उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है, तब कहीं जाकर मैं उसकी बात को सच्चा तस्लीम करता था। मुझसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने ये हदीस बयान की है और वो हदीस बयान करने में सच्चे हैं कि उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो आदमी कोई गुनाह कर बैठे फिर वज़ू करे और खूब अच्छी तरह करे,
اس کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کو یقیناً معاف فرما دے گا۔ موت کی 6 علامتیں جو اس کے قریب ہونے کی نشانی ہے۔ موت کے 6 مراحل ہوتے ہیں۔ پہلا مرحلہ یوم الموت کہلاتا ہے۔ یہ وہ دن ہے جب انسان کی زندگی کا اختتام ہو جاتا ہے۔ اس دن اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ وہ زمین پر جائیں اور انسان کی روح قبض کریں تاکہ اسے اپنے رب سے ملاقات کے لیے تیار کیا جا سکے۔ بدقسمتی سے کوئی بھی اس دن کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، اور جب وہ دن آتا ہے انسان کو یہ بھی احساس نہیں ہوتا کہ اس کی موت کا دن ہے۔ تاہم انسان اپنے جسم میں تبدیلیاں محسوس کرتا ہے۔ مثلاً مومن کے دل کو اس دن خوشی اور سکون ملتا ہے، جبکہ برے اعمال کرنے والے کو سینے اور دل میں دباؤ محسوس ہوتا ہے۔ اس مرحلے پر شیاطین اور جنات فرشتوں کے نزول کو دیکھتے ہیں، لیکن انسان انہیں نہیں دیکھ سکتا۔ قرآن کریم میں اس مرحلے کا ذکر یوں کیا گیا ہے: اور اس دن سے ڈرو جس دن تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے، پھر ہر جان کو اس کے کیے کا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ دوسرا مرحلہ روح کا تدریجی طور پر نکلنا۔ یہ مرحلہ پاؤں کے تلووں سے شروع ہوتا ہے۔ روح آہستہ آہستہ اوپر کی طرف بڑھتی ہے، ٹانگوں، گھٹنوں، پیٹ، ناک اور سینے سے گزرتی ہے، یہاں تک کہ وہ ایک مقام پر پہنچتی ہے جسے ترکی کہا جاتا ہے۔ اس مقام پر انسان تھکن اور چکر محسوس کرتا ہے اور کھڑا ہونے کے قابل نہیں رہتا۔ اس کی جسمانی طاقت ختم ہو جاتی ہے، لیکن وہ اب بھی نہیں سمجھ پاتا کہ اس کی روح جسم سے نکل رہی ہے۔ تیسرا مرحلہ ترکی کا مرحلہ۔ قرآن کریم میں اس کا ذکر یوں آیا ہے کہ ہرگز نہیں، جب روح حلق تک پہنچ جائے گی اور کہا جائے گا کون جھاڑ پھونک کرے گا، اور وہ سمجھے گا کہ یہ جدائی کا وقت ہے، اور ایک پنڈلی دوسری پنڈلی سے لپٹ جائے گی۔ ترکی حلق کے نیچے کے 2 ہڈیوں کو کہا جاتا ہے جو کندھوں تک پھیلتی ہے۔ مطلب ہے کہ کون روح کو لے کر جائے گا۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب لوگ ڈاکٹر یا ایمبولینس بلانے یا قرآن پڑھنے کی بات کرتے ہیں، لیکن انسان ابھی بھی زندگی کی امید رکھتا ہے۔ انسان کو موت کے قریب ہونے کا احساس ہوتا ہے، لیکن وہ اب بھی بقا کی کوشش کرتا ہے، یعنی روح کے نکلنے کا عمل مکمل ہو چکا ہے اور جسم کے نچلے حصے بے جان ہو چکے ہیں۔ چوتھا مرحلہ حلقوم۔ حلقوم کا مرحلہ یہ موت کا آخری مرحلہ ہے جو انسان کے لیے انتہائی مشکل ہوتا ہے، کیونکہ اس کے سامنے پردے ہٹ جاتے ہیں اور وہ اپنے ارد گرد موجود فرشتوں کو دیکھتا ہے۔ یہاں سے انسان آخرت کو دیکھنا شروع کرتا ہے۔ ہم نے تمہاری آنکھوں سے پردہ ہٹا دیا، آج تمہاری نظر تیز ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: پھر کیوں نہیں جب روح حلق تک پہنچ جائے اور تم اس وقت دیکھ رہے ہو اور ہم تم سے زیادہ قریب ہیں، لیکن تم دیکھ نہیں سکتے۔ یہ وہ وقت ہے جب انسان اللہ کی رحمت یا غضب دیکھتا ہے۔ وہ اپنی زندگی کے اعمال کو اپنی نظروں کے سامنے گزرتا ہوا دیکھتا ہے اور شیطان اسے گمراہ کرنے کی آخری کوشش کرتا ہے۔ قرآن کہتا ہے: اور کہو اے میرے رب، میں شیطان کے وسوسوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں اور اس سے بھی کہ وہ میرے پاس آئیں۔ پانچواں مرحلہ ملک الموت کا داخلہ۔ یہ مرحلہ وہ ہے جہاں انسان کو معلوم ہو جاتا ہے کہ وہ رحمت والوں میں سے ہے یا عذاب والوں میں سے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: اور جن کی روحیں فرشتے سختی سے نکالتے ہیں ان کے چہروں اور پشتوں پر مارتے ہیں۔ اگر انسان مومن ہے تو اس کی روح نرمی سے نکلتی ہے، جیسے پانی کا قطرہ مشکیزے سے نکلتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے: اے اطمینان والی روح، اپنے رب کی طرف لوٹ، راضی اور مرضی اور میرے بندوں میں شامل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ چھٹا اور آخری مرحلہ۔ یہ مرحلہ وہ ہے جب انسان کی روح مکمل طور پر جسم سے نکل جاتی ہے۔ اگر وہ گناہگار ہے تو کہتا ہے: اے میرے رب، مجھے واپس بھیج دے تاکہ میں نیک عمل کر سکوں۔ لیکن اللہ فرماتا ہے: ہرگز نہیں، یہ صرف ایک بات ہے جو وہ کہہ رہا ہے، اور ان کے پیچھے ایک پردہ ہے قیامت کے دن تک، اور موت کی سختی حق کے ساتھ آئے گی۔ یہی وہ ہے جس سے تم بھاگتے تھے۔ یہاں مومن کے لیے جنت کی بشارت ہے، جبکہ گناہگار کے لیے عذاب کی وعید۔ ایک مفسر سے پوچھا گیا کہ لوگ موت سے کیوں ڈرتے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا: کیونکہ تم نے دنیا کو آباد کیا اور آخرت کو برباد کر دیا۔